बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आज की इस वीडियो में हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की निकाह और रुखसती के बारे में तज़किरा करेंगे और ये भी तज़किरा करेंगे कि 9 साल की उम्र में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का निकाह और इसकी हिकमत क्या और इस उम्र में निकाह जायज़ है या नहीं है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की वफ़ात हो गई। हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु अन्हा ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या आप निकाह नहीं कर लेते? आपने इरशाद फरमाया, किससे? अर्ज़ किया, आप चाहें तो कवारी से कर लें, आप चाहें तो बेवा से कर लें। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कंवारी कौन है? उन्होंने जवाब दिया कि मखलूक में जो आपको सबसे ज्यादा महबूब है उनकी बेटी यानी आयशा बिनते अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु। आपने दोबारा सवाल फरमाया, बेवा कौन है? जवाब दिया, सौदा बिनते ज़मआ जो आप पर ईमान ला चुकी हैं और आपका इत्बाह करती हैं। ये सुनकर अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतर है जाओ, दोनों जगह मेरा पैगाम ले जाओ। चुनाचे खौला रज़ियल्लाहु अन्हा पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पहुँचे। उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु तशरीफ ला रखते थे। ए उम्मे रुमान, खबर भी है अल्लाह ने किस खैर बरकत से तुझे नवाजने का इरादा फरमाया है। उन्होंने इस दफा सवाल किया कि क्या? जवाब दिया, मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा से निकाह करने का पैगाम देकर भेजा है। हज़रत उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया, जरा अबू बकर तो घर में नहीं हैं, उनके आने का इंतजार करो। चुनाचे थोड़ी देर में वो तशरीफ ले आए। उनसे भी हज़रत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा ने यही कहा कि ए अबू बकर, कुछ है खबर भी कि अल्लाह ताला ने तुमको किस खैर बरकत से नवाजने का इरादा फरमाया है? बोले, वो क्या? जवाब दिया, मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मकसद के लिए भेजा है कि आयशा से निकाह करने के बारे में आपका पैगाम पहुंचा दूं। ये सुनकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि वो तो अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भतीजी हैं, मैं आपका भाई हूँ, क्या उससे आपका निकाह हो सकता है? क्योंकि अरब और मुशरिकीन किसी को मुंह बोला बेटा और भाई बना लेते तो इससे उसको मेराज में भी शामिल करते और उसके रिश्तेदारों से शादी भी ना करते जो हराम होते थे। इस सवाल का जवाब लेने के लिए हजरत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा बारगाह रिसालत पे वापस पहुंची और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का अश्कार सामने रखा। उनके जवाब में अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर से कह दो कि तुम और मैं दोनों दीनी भाई हैं, तुम्हारी लड़की से मेरा निकाह हो सकता है। रिश्ते के हकीकी या बाप शरीक या माँ शरीक भाई की लड़की से निकाह दुरुस्त नहीं है। दीनी भाई की लड़की से निकाह जायज है। चुनाचे हजरत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के घर आए और शरीफ फतवा जो बारगाह रिसालत से सादिर हुआ था उसका इजहार कर दिया, जिस पर हजरत सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु हजरत आयशा से आपका निकाह कर देने पर राजी हो गए और अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाकर अपनी बेटी आयशा का निकाह कर दिया। इसके बाद हजरत खौला रज़ियल्लाहु अन्हा हजरत सौदा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास गई और उनके इशारा से उनके वालिद जमा से गुफ्तगू करके अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सौदा का निकाह कर देने पर राजी कर लिया और निकाह करा दिया। तो ये दोनों निकाह इकट्ठे हुए। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा खुद इरशाद फरमाती हैं कि मैं 6 साल की उम्र में थी तो मेरा निकाह हुआ और 9 साल की उम्र की हुई तो मेरी रुखसती कर दी गई। चुनाचे हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की रुखसती शवाल में हुई। अरब के लोग शवाल में शादी करने को बुरा समझते थे। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इस जहालत की तरदीद करते हुए इरशाद फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे शवाल में निकाह किया और शवाल में ही मेरी रुखसती हुई, यानी 3 साल बाद मक्का में निकाह हुआ और मदीना में रुखसती हुई। तो अब बताओ, मुझसे ज्यादा कौन सी बीवी आपकी चहेती थी जो आपने मुझसे निकाह भी शवाल में किया और रुखसती भी शवाल में की? तो अब इसके खिलाफ चलने का किसी मुसलमान को क्या हक है? इसी जहालत को तोड़ने के लिए हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा चाहा करती थी कि शवाल का महीने में औरतों का निकाह किया जाए। बुखारी शरीफ में है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से फरमाया कि तुमको मुझको ख्वाब में 2 मर्तबा दिखाई गई थी।
میں نے دیکھا کہ ایک شخص تم کو ریشم کے بہترین کپڑے میں اٹھائے ہوئے، میں نے کھول کر دیکھا تو تم نکلی۔ میرے دل میں کہا کہ اگر اللہ کی طرف سے دکھایا گیا ہے تو اللہ ضرور اس کی تعبیر پوری فرما دیں گے۔ دوسری بات سے معلوم ہوتا ہے کہ فرشتہ باصورت انسان ریشم کے کپڑے میں ان کو لے آیا تھا۔ رخصتی کی پوری کیفیت اسی طرح ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ اپنی بیوی کو گھر کیوں نہیں بلا لیتے؟ آپ نے فرمایا، اس وقت میرے پاس مہر ادا کرنے کے لیے رقم نہیں ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ میں بطور قرض پیش کر دیتا ہوں۔ چنانچہ آپ نے ان کی پیشکش قبول فرمائی اور بیوی کے باپ ہی سے قرض لے کر مہر ادا کیا۔ مسلم شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں کا مہر عموماً 12.5 انکیہ یعنی 500 درہم تھا۔ آج کل مہر میں ہزاروں روپے مقرر کیے جاتے ہیں اور مہر کی کمی کا باعث سمجھتے ہیں۔ حالانکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بڑھ کر کرامت میں کوئی بھی معزز نہیں ہے۔ ان کی بیٹی کا مہر 500 درہم تھا، جس سے ان کی عزت کو کچھ بھی بھٹا نہ لگا۔ دینے والے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے واقعہ رخصتی سے ادائیگی مہر کی اہمیت بھی معلوم ہو گئی، کیونکہ مہر کے ادا کرنے کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قدر ضروری سمجھا، مہر کی ادائیگی کا انتظام نہ ہونے کی وجہ سے رخصت نہ لینے میں تحمل فرمایا امت کے لیے کہ مہر ضرور ادا کیا کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا واقعہ رخصت کو اس طرح ذکر کرتی تھی کہ میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ جھولا جھول رہی تھی کہ میری والدہ نے آ کر مجھے آواز دی، مجھے خبر بھی نہ تھی کہ کیوں بلا رہی ہیں۔ میں ان کے پاس پہنچی تو میرا ہاتھ پکڑ کر چلی اور مجھے گھر کے دروازے کے اندر کھڑی کر دیا۔ اس وقت ان کے اچانک بلانے سے میرا سانس پھول گیا تھا۔ ذرا دیر بعد سانس ٹھکانے سے آیا، گھر کے اندر دروازے کے پاس والدہ صاحبہ نے پانی لے کر میرا سر منہ دھویا۔ اس کے بعد مجھے گھر میں داخل کیا، وہاں انصار کی عورتیں بیٹھی ہوئی تھی۔ دیکھتے ہی کہا، تمہارا آنا خیر و برکت پر ہے اور نیک فعال ہے۔ میری والدہ نے مجھے ان عورتوں کے سپرد کر دیا اور انہوں نے میرا بناؤ سنگھار کر دیا۔ اس کے بعد وہ عورتیں علیحدہ ہو گئی اور اچانک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس تشریف لے آئے۔ یہ جانشت کا وقت تھا۔ اس وقت ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی نئی بیوی سے ملاقات فرمائی۔ سادگی سے شادی ہوئی، نہ دلہا گھوڑے پر چڑھ کر آیا، نہ آتش بازی چھوڑی گئی اور نہ کسی طرح کی دھوم دھام ہوئی، نہ تکلف ہوا، نہ آرائش مکان ہوا، نہ ہی کسی شادی حال میں ترتیب بنائی گئی۔ دلہن کے گھر میں ہی دلہا دلہن مل گئے۔ اگر ایسی شادی کر دی جائے تو دنیا بہت سارے اعتراضات کرتی ہے، خدا بچائے جہالت سے، اور اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا اجتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ارشاد فرماتی ہے کہ میری جب رخصتی ہوئی میں 9 سال کی تھی۔ ان کا بیان ہے کہ میں بالغ ہو چکی تھی۔ اس لیے فقہی مسئلہ بھی یہی ہے کہ جو بچی 9 سال کی عمر میں اس کو حیض آ جائے وہ بالغ شمار ہوگی، اس پر نماز فرض ہوگی، اس پر روزہ فرض ہوگا۔ اگر مالدار ہے تو حج فرض اور زکوٰۃ فرض ہوں گے۔